अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट चौधरी शहजाद रऊफ सागर। आज मैं जिस मौजू के साथ आपके साथ आया हूं वो बहुत ही ख़तरनाक मौजू है। ख़तरनाक मैं इसलिए कह रहा हूं कि वो आवाम के लिए बड़ा परेशानी के बाइस बनने वाला है। पहले तो पाकिस्तान की आवाम बेचारी भूख, अफलास और ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया से पहले ही बहुत तंग है। कभी दिन को उठते हैं तो पता चलता है पेट्रोल की कीमतें ज़्यादा हो चुकी हैं, कभी दालें चावल, कभी गोश्त, कभी क्या। मतलब कि रोज़ हमें कोई ना कोई ऐसी खबर मिलती है कि जिससे आवाम की परेशानी में इजाफा होता है, उनकी परेशानी कम नहीं होती। रात से मैं भी एक खबर को फिर बड़े ज़ोरों शोर से सुन रहा हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक फैसला लिया है कि जिस घर पे भी सोलर लगा हुआ है उसे ₹2 पर वाट के हिसाब से टैक्स लगाया जाएगा। मतलब कि 10 किलो वाट का सिस्टम है तो वो 10,000 वाट्स बन गया तो उसे 20,000 टैक्स लगा दिया जाएगा। अगर तो ये वाकया ही खबर सच है, क्योंकि मैंने टिकटॉक पे देखी हैं, टिकटॉक पे वीडियोस देखी हैं, चैनल्स, मुख्तलिफ चैनल्स इसे ब्रेक भी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक फैसला कुछ नहीं हुआ। लेकिन अगर वाकई ये सच है तो ये एक ऐसी खबर है जो समझे कि अवाम पर बम की तरह बन गिरेगी, क्योंकि बिजली के नरखों से अवाम इतनी तंग है कि वो बताने से कासर है। कि रोज़ पता चलता है कि आज फ्यूल एडजस्टमेंट्स की मद में इतने बढ़ा दिए गए, आज डीजल महंगा होने की वजह इतने बढ़ा दिए गए, और हमारा जो बिजली का 1 वाट है वो शायद ₹50 प्लस का रास कर चुका है। तो अवाम ने इसका लिए सोचा कि यार आमदनी तो हमारी इतनी है नहीं, तो क्यों ना सोलर लगा लिया जाए। तो पाकिस्तान के अवाम ने धड़ाधड़ अपनी सहूलत के लिए सोलर लगाया, अपने पल्ले से लगाया, गवर्नमेंट ने कोई उसकी मदद नहीं लोगों की। अच्छा, सोलर लोगों ने लगा लिया, अब लोगों की ज़िंदगी में कुछ राहत आ गई, लेकिन चूंकि पाकिस्तान जब से बना है हुकूमतें तो पाकिस्तान की अवाम को राहत देने वाली नहीं है, इसलिए शायद इस साल भी इस फैसले पर भी यही कुछ होता नज़र आ रहा है। पिछली हुकूमतों में हमने सुना था कि एक बड़ा अमीर बंदा था, उसने पिछली हुकूमत की बड़ी मदद की, उसका जहाज़ उड़ा तो हुकूमत बनी, और उसे बेनिफिट देने के लिए फिर चीनी और आटा महंगा करके उसे एक ही दिन में 60 से 80 अरब का फ़ायदा दे के उसका सारा खर्चा निकाल दिया गया। इस दफ़ा हम सुन रहे हैं कि हुकूमती ओहदे में, बहुत बड़े ओहदे पे एक जो बंदा बैठा है उसका बेटा सोलर के बिजनेस में है, तो इसलिए अवाम का ये हाल किया जा रहा है। तो क्या हम क़यामत तक इन्हीं अफवाहों पे ही चलेंगे? क्या कोई ऐसी हौसला अफजा खबर नहीं आएगी कि जिसकी वजह से अवाम को ये खुशी होगी, यार जिनको हमने वोट दिया था उन्होंने हमारे वोट की कदर की है? क्या सिर्फ हम अफवाहों पे ही रहेंगे? अभी तक तो अफवाहों पे ही हैं। पाकिस्तान का मसला शायद गवर्नमेंट समझना नहीं चाह रही या जानबूझ के नजरअंदाज कर रही। हमारा जो बिजली का मसला है ना, वो सोलर नहीं, वो अवाम नहीं, वो बिजली की चोरी नहीं, वो कुछ भी नहीं, वो सिर्फ IPPs हैं। हुकूमत ने, किस हुकूमत ने की, मुझे किसी से कोई कंसर्न नहीं, ना मैं यहाँ किसी को मेंशन करूंगा, क्योंकि हर हुकूमत, मेरे जो फॉलोअर्स हैं वो हर हुकूमत में कोई किसी का हमायती है, कोई किसी का, मैं खुद भी किसी का हमायती हूँगा। लेकिन IPPs जिस हुकूमत ने भी किया, समझे उसने अवाम का, पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके रख दिया। यार मतलब कि आप मुझसे एक चीज़ खरीदने आए हैं, मैं कहता हूँ ये मैं 100 किलो हर महीने आपको दूंगा, कि मैं एग्जांपल दे रहा हूँ जो आम आवाम को समझाने के लिए। आप चाहे मुझसे 20 किलो भी लेंगे, मैं आपसे पैसे 100 किलो के लूंगा। IPPs यही कुछ है, मैंने शॉर्ट्स आपको समझा दिया। जितनी वो हमसे बिजली की हुकूमत से मुआहदा कर चुके हैं, हम उनसे वो इतनी बिजली हमारी गवर्नमेंट ले या ना ले, उनको हम उतने पैसे अदा करेंगे। जो हमने उनसे कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, जिस रेट पे हमको डीजल देना है, डीजल सस्ता हो, चीज़ चाहे महंगा हो, सस्ता कब होता है, हमने, गवर्नमेंट ने उसे उसी ही रेट पर डीजल देना है, और यहीं से नुकसान शुरू हो जाता है। हमारा मसला IPPs ही है। आवाम को नहीं, गवर्नमेंट को ही सोचना पड़ेगा। हमने उन्हें अरबों रुपया दे चुका है। ये आज से IPPs नहीं है, ये कई साल गुजर चुके हैं। अगर उन्होंने अरबों रुपए का प्लांट लगाए थे हमें बिजली देने के लिए, तो वो हमसे खरबों ले चुके हैं। गवर्नमेंट बैठ के कोई उसका हिसाब लगा सकती है कि उनसे पूछे, आपने 10 अरब लगाए थे, यार हम आपको 20 या 30 या 40 या 50 अरब दे चुके हैं, अब हमारी जान छोड़ दो। जिन्होंने हुकूमत आपसे मुआहदा किया था वो जाहिल थे,
اس لیے ہم اپنی عوام پہ اور زیادہ بوجھ نہیں ڈال سکتے. حکومت کو تو یہ چاہیے تھا کہ سولر کو سبسڈی دیتے, لوگوں کو کہتے یار یہ 20 لاکھ کا لگ رہا ہے, 10 لاکھ آپ دیں, 10 لاکھ آپ کو ہم قسطوں میں دیتے ہیں, تو اب ہمیں 5 سال میں قسطیں واپس کر دیں اور انرجی کرائسس دور ہوتے. میں ذمہ دار ہوں, میں خود پریشان ہوں, میں نے ٹیوب ویل لگانا تھا, ابھی میں نے سولر کا پتہ کیا, یہ نئے فیصلے سے میں خود پریشان ہو گیا ہوں کہ اتنا ٹیوب ویل کا ہمارا بل نہیں بنا کرے گا جتنا پتہ چلا گورنمنٹ میں ٹیکس لگا دیے. جب ہم چھوٹے ہوتے تھے تو گورنمنٹ نے ایک لفظ ہمارے بڑے کہتے تھے کہ گورنمنٹ غور کرے تو منٹ لگتا ہے. یہاں بھی گورنمنٹ کو غور کرنا پڑے گا پھر منٹ لگے گا. تو گورنمنٹ وہ والا غور کب کرے گی؟ مطلب کہ سوئے ہوئے لوگوں کو ہم کیسے جگائیں؟ ہم عوام جو رل گئے ہیں, جو روز ایک نئی پریشانی کا سامنا کرتے ہیں. پہلے تو لوگوں بیچاروں کو ان کا گھر میں ان کے بچوں کی فیسیں اسکول کی, ان کے رکشے کا کرایہ, ان کے جو رینٹ پہ رہتے ہیں اس کا گھر کا کرایہ, اس کا دودھ کا بل, اس کا گروسری کا بل, اس کا کروکری کا بل, کوئی شادی آ گئی, وہ اس کے خاندان میں کوئی فوت ہو گیا, وہ مطلب اتنی زیادہ پریشانیوں کے بعد جب وہ گھر آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ بجلی کا بل بھی متھے پہ لگا ہوا ہے. اس کے بعد جب کوشش کر کے وہ بیچارہ کسی طریقے سے بجلی کا بل پے کر ہی لیتا ہے تو اگلے دن اسے پتہ چلتا ہے کہ تم نے جو سولر لگوایا نا اب تمہیں اس کا بل بھی دینا پڑے گا. مطلب سورج کو بھی ہمیں بل ادا کرنا پڑے گا. یہ ہمیں اللہ کی طرف سے فری مل رہی ہے. خدا را حکومت کے لوگوں ہمیں یہ تو فری لینے دو. اگر واقعی آپ ٹیکس لگانے کا سوچ رہے ہیں تو یہ آپ اپنے تابوت میں آخری کیل ٹھونک رہے ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں, جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ انہیں پتہ ہوگا کہ میں اس حکومت کا بہت بڑا حمایتی رہا ہوں, ابھی بھی ہوں. ان کے لیے میں نے اپنے دوستوں سے مطلب کہ کہہ کے ووٹ مانگے ہیں. لیکن اگر انہوں نے یہ فیصلہ لیا تو ہمیں بھی اپنے فیصلے چینج کرنے پہ کوئی نہیں روک سکتا. ہم ان کے تابوت میں آخری کیل ٹھونکے اگر انہوں نے یہ فیصلہ لیا تو ہم انہیں اس لیے لے کہتے ہیں کہ یہ عوام دوست پالیسیاں بنائیں گے, یہ بزنس مین ہیں, یہ لوگوں کو سمجھتے ہیں. اب آپ اگر زراعت کے منسٹر کو آپ لگا دیں گے وہ جس نے آکسفورڈ سے تعلیم حاصل کی ہے تو اسے خاک پتہ چلے گا کہ ذمہ دار کے وسائل کیا ہیں, ذمہ دار کے مسائل کیا ہیں, اسے میں نے کیسے ان کے ساتھ جھونچنا ہے, کیسے ان کو میں نے کلیئر کرنا ہے, کیسے اسے ریلیف دینی ہے, کچھ نہیں پتا. ہمارا المیہ یہ ہے, ہم جو تعلیم جس بندے حاصل کی ہے ہم اسے وہ ولودہ نہیں دے رہے, ہم تو شیرینی بانٹ رہے ہیں. حکومت اندھی ہے, جو بھی آتی ہے وہ اندھے آنکھیں بند کر کے اپنے لوگوں کو شیرینیاں بانٹ رہے ہیں. ہمیں کب عوام کو ریلیف کب ملے گا؟ کوئی حکومت ہمیں یہ بتانا چاہتی ہے کہ سارے بتانے سے قاصر ہیں. خدا را اگر آپ یہ ٹیکس لگانے کا سوچ رہے ہیں تو اس سے آپ بھول جائیں, ورنہ عوام آپ کو بھول جائے گی. میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ سیانے لوگ اس حکومت میں ہوں گے جو انہیں مشورہ دیں گے کہ ایسا آپ ظلم نہ کریں. یہ ظلم ہے. لوگ اپنے پلے سے سولر پلیٹس لگوا رہے ہیں, اپنے پلے سے ساری فٹنگ کر رہے ہیں, اور وہ اگر راحت کا کوئی سانس لینا چاہ رہے ہیں تو مہربانی کر کے انہیں راحت کا سانس لینے دیا جائے. اگر آپ انہیں راحت کا سانس لینے نہیں دیں گے تو اگلی بار ووٹ مانگنے آئیں گے تو کسی حساب سے آئیے گا. کم از کم میں ووٹ نہیں دوں گا. یہ میں آن دی ریکارڈ کہہ رہا ہوں. اس حکومت کو کم از کم پھر میں ووٹ نہیں دوں گا. مجھے پتہ ہے یہ میرے دوست اسے اتنے سے سین کو بھی وہ کر کے رکھ لیں گے ریکارڈ میں. لیکن میں اگر حکومت پالیسی عوام دوست پالیسیاں نہیں دیں گی تو ہمیں ایسی حکومت نہیں چاہیے, ہمیں ایسے لوگ نہیں چاہیے. ہمیں وہ لوگ چاہیے جو پاکستان کا درد دل رکھتے ہوں, جو پاکستان کے عوام کے لیے درد دل رکھتے ہوں. ہمیں کوئی ظالم حکمران نہیں چاہیے, چاہے کوئی بھی ہو. میں کسی تیسری چوتھی پارٹی کا نام نہیں لے رہا. مجھے امید ہے کہ ہم حکومت اس فیصلے پر نظر ثانی کرے گی. اگر وہ کر بھی چکے ہیں فیصلہ, عوام کو ریلیف دیں گے اور سولر پہ ڈسکاؤنٹ دیں, لوگوں کو انسٹالمنٹس پہ لگا کے دیں تاکہ ہمارے انرجی کرائسس دور ہوں, عوام کو کچھ ریلیف ملے, کچھ سکھ کا سانس لیں اور ٹھنڈی سانس لے کے وہ بھی آرام کی نیند کبھی نہ کبھی سو سکیں. کل ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.